हेलो। हाँ बोलो, क्या बोल रहे हैं? हाँ हाँ हाँ, वो पूछ रहा था ये मुर्दे सुनते हैं क्या? आपको पता नहीं है? नहीं, बहुत सारे लोग बोलते सुनते, बहुत सारे लोग बोलते नहीं सुनते। सुनते हैं और कुछ? माशाल्लाह, मुर्दे सुनते हैं। हाँ मुर्दे सुनते हैं क्या फैजान भाई? जी सुनते हैं। माशाल्लाह, आम मुर्दे सुनते हैं कि खास मुर्दे सुनते हैं? सब। सब मुर्दे होके सुनते हैं। हम्म, माशाल्लाह, फिर तो वली अल्लाह भी जो ना मुर्दे होके सुनते होंगे। वो कुफ्फार भी सुनते हैं। हाँ हाँ, कुफार भी, तो फिर वली अल्लाह भी सब मुर्दे हो जाते हैं। आपने का सवाल किया कि मुर्दे सुनते हैं या नहीं सुनते, मैंने कहा सुनते हैं। हाँ हाँ, तो वली ठीक अल्लाह है, भी तो मुर्दे होके सुनते होंगे। मैं क्या बोल रहा हूँ? हम्म। आपका सवाल क्या है? मुर्दे सुनते हैं? अरे भाई, मुर्दे सुनते हैं तो वली अल्लाह मुर्दे होके सुनते हैं ना, फिर तो बरेलवियत खत्म हो जाएगी। आप वलीउल्लाह को जो उन्हें मुर्दा कहते हैं ना, वली अल्लाह जिंदा है। आप मुर्दे कब्र में जिंदा है हमेशा अपने। अच्छा, कबर में जिंदा है, तो बाकी मुर्दा कबर में जो मुर्दा है। बाकी मुर्दा कबर में मुर्दा है। बाकी मुर्दा कब्र में मुर्दा है। नहीं नहीं, बाकी मुर्दा कबर में मुर्दा है और वली अल्लाह कबर में जिंदा है, दो चीजें हो जाती है ना। अब मेरी बात सुनिए, हम्म। ऐसे हदीस पाक है, अलंबिया व अहया फी कुबूरिहिम। नहीं नहीं, अंबिया मेरी पर बात सुने, आप समझ नहीं रहे हैं मतलब कि आप मेरी बात सुने, जी मेरी बात सुनेंगे। जी। अंबिया कब्र में जिंदा है, ठीक अच्छा, है? अंबिया कबर में जिंदा है। और हदीस पढ़ी नहीं पढ़ी? और कौन कौन जिंदा है? मेरी बात सुने आप, हदीस अरे पढ़िए। भाईजान, कौन कौन जिंदा है पहले वो तो आप बता दीजिए ना, मैं तो मानने को तैयार हूँ। अब इस हदीस से ये साबित होगा कि अंबिया कब्र में जिंदा है। माशाल्लाह, अंबिया कबर में जिंदा है। और आगे? ठीक है, अब आपने कहा कि क्या और लोग क्या मुर्दा हैं? तो मैंने वलीउल्लाह को जिंदा कहा, आपने कहा क्या और लोग क्या मुर्दा हैं? तो आप क्या मानते हैं कि वलीउल्लाह मुर्दा है? माशाल्लाह। अरे भैया, तो आप ना बोल रहे हैं कि मुर्दा होके सुनते हैं, मैंने कहा बोला माशाल्लाह सर। नहीं नहीं, मैंने आपने कहा कब्र में, मतलब कब्र में मुर्दा सुनते हैं नहीं सुनते? मैंने कहा हाँ मुर्दा सुनते हैं। हाँ, तो मुर्दा सुनते हैं, तो मुर्दा कौन है? मैं कह रहा हूँ काफिर भी सुनते हैं। नहीं नहीं, मुर्दा कौन है? वली अल्लाह मुर्दा नहीं है तो फिर मुर्दा कौन है? मुर्दा काफिर है। अच्छा अच्छा, मतलब कबर में काफिर सुनते हैं मुर्दा होकर के, और बाकी जो मुसलमान मरता है वो जो जिंदा होकर सुनता है। काफिर भी सुनते हैं। अरे काफिर मुर्दा होकर सुनता है कि जिंदा होकर सुनता है? मुर्दा होकर सुनता है। और आम मुसलमान मुर्दा होकर सुनता है कि जिंदा होकर सुनता है? क्या? आम मुसलमान मुर्दा होकर सुनता है कि जिंदा होकर सुनता है? आम मुसलमान हाँ, तो जिंदा होकर भी सुनता है, मुर्दा होकर भी सुनता है। ओहो, तो आम मुसलमान में दो कैटेगरी हो गया है, एक आम मुसलमान मुर्दा होकर सुनता है और एक आम मुसलमान जिंदा होकर सुनता है। तो दोनों में कैटेगरी होता कैसे? मुर्दा कौन होता है, जिंदा कौन होता है? अरे मतलब समझ नहीं पा रहे हो आप। अरे भैया, आप बहस करने आए या पूछने आए हो? अरे भैया, गड़बड़ा जा रहा ना मैटर को, मैटर गड़बड़ा रहा ना। आम मुर्दा आप बोले आम मुर्दा होके भी सुनता है, आम मुसलमान मुर्दा, आम मुसलमान मुर्दा जिंदा होके भी सुनता है। तो मुर्दा होके कौन सुनता है, जिंदा होके कौन सुनता है? देखिए मेरी बात सुनो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और अल्लाह के वली अपनी कब्रों में जिंदा हैं। अच्छा, और बाकी मुर्दा है? जो लोग अल्लाह की जी, बाकी मुर्दा है, बाकी जिंदा है क्या? बाकी मुर्दा है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो बाकी मुर्दा अरे भाई, बाकी मुर्दा वही तो पूछ रहा हूँ ना, बाकी मुर्दा होके सुनता है। बाकी मुर्दा होके सुनता है, बोलिए। हाँ हाँ, तो आप तो बोल रहे थे कि आम मुसलमान में जो है कुछ मुर्दा जिंदा हो जाता है और कुछ मुर्दा हो जाता है। तो वो जिंदा कौन होता है? मुसलमान में कुछ मुर्दा हो जाता है। क्या ना बोले कि आम मुसलमान में कुछ मुर्दा होके सुनता है और कुछ मुर्दा जिंदा मैंने ये कहा जो आम मुसलमान है वो जिंदा होकर के भी सुनते हैं, मर के भी सुनते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, जिंदा होके भी सुनते हैं, मर के भी सुनते हैं। तो आम मुसलमान में जो जिंदा होके कौन सुनते हैं? क्या करना पड़ेगा? आम मुसलमान में जिंदा होके कौन सुनते हैं और मुर्दा होके कौन सुनते हैं? आप नहीं सुन रहे हो मेरी बात? अच्छा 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 अच्छा, मतलब हम मुर्दा हैं ना, आप जिंदा है ना, आम है ना। अच्छा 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 अच्छा, आम मुसलमान जो दुनिया के ऊपर है वो जिंदा होके सुनता है और जो कब्र में है वो मुर्दा होके सुनता है जी। आम मुसलमान मुर्दा हो जाता है? क्यों, आप जिंदा रहेंगे? माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए, आम मुसलमान मुर्दा हो जाता है और वली अल्लाह और अंबिया जिंदा होके सुनते हैं, वो मुर्दा नहीं होते। दो चीजें हो गई ना भाई। मतलब एक आन के लिए मौत आती है, फिर अल्लाह पाक। अच्छा अच्छा, एक कान के लिए मौत आती है, तो वो एक कान के लिए मौत आई, फिर वो आदमी जिंदा हो जाता है। तो हर आदमी को तो एक कान के लिए मौत आती है, हर आदमी जिंदा हो जाता होगा? हर आदमी फिर तो जिंदा हो जाता है ना। हर नफ्स को मौत का मजा चखना, तो चक करके जिंदा हो जाता है ना हर आदमी।
آپ کا سوال کیا ہے بتائیں. ارے میرے پیارے بھائی کدھر جا رہے ہو یار؟ تم کو کچھ سمجھ میں آ رہا ہے کیا کیا بول رہے ہو تم؟ کبھی بول رہے ہو کہ ایک کان کے لیے موت آتی ہے، ایک کان کے لیے موت آتی ہے تو سب کو ایک کان کے لیے موت آتی ہے یار. میری بات سنیں، آپ کا سوال یہ کیا مردہ سنتا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں مردہ سنتا ہے. کون مردہ کون؟ ٹھیک ہے، کون مردہ ہے؟ اب کوئی بھی ہو نا مردہ کوئی بھی ہو، مطلب کوئی بھی ایسے بولنے سے ہوتا ہے. مردہ کون ہے؟ کون مردہ؟ آپ بتائیں کون مردہ؟ کس بھائی مردہ جو مر گیا وہ مردہ. ایسا بہت سارے ایسے زندہ ہو گئے ہیں قبر میں، اللہ پاک نے. اچھا یعنی بہت سارے زندہ ہو جاتے ہیں قبر میں، یعنی وہ زندہ ہو جاتے، بہت سارے مردہ ہو جاتے ہیں. مطلب آپ زندہ، مطلب آپ کیا آپ قبر میں جا کے مردہ رہیں گے زندہ ہو جائیں گے؟ مردہ آپ بتائیں اپنا. مردہ رہیں گے نا. ہاں یہ تو کہہ رہا ہوں آپ جیسے لوگ مردہ رہیں گے. اچھا مطلب کچھ لوگ جا کے مردہ ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ جا کے زندہ ہو جاتے ہیں. آپ لوگ جیسے. اچھا آپ لوگ جیسے، مطلب اس میں کیٹیگری تو کچھ کم ہوگی نا، باقی لوگ تو زندہ ہو جاتے ہیں نا. تو مردہ سنے گا کہ زندہ سنے گا؟ مردہ ہی سنتا ہے. مردہ ہی سنتا ہے. آپ بول رہے کہ وہ لوگ جا کے زندہ ہو جاتا ہے، تو زندہ قبر میں سننے کی دلیل کیا ہے آپ کے پاس کہ زندہ ہو کے سنتا ہے؟ مطلب آپ اگر کافر بھی آپ بھی سنتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ ارے آپ بھی سنتے ہیں تو کیا عام مردہ ہو کے نہیں سنتا، زندہ ہو کے سنتا؟ تو عام مردہ بھی تو سنتا ہے بھائی زندہ ہو کر کے. تھوڑا آرام سے بولیے بھائی. عام مردہ بھی تو سنتا ہے زندہ ہو کر کے. تو وہ زندہ ہو کر کے سنتا ہے نا. ہیلو فیضان رضا بھائی، ہیلو کیا ہو فیضان رضا بھائی؟ چلے گئے کیا؟ ہیلو ہاں بولیے. بولے فیضان رضا بھائی زندہ کون ہے مردہ کون، کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے آپ کا. میں بول تو رہا ہوں آپ مریں گے آپ مردہ ہو جائیں گے، اور جو اولیاء اللہ مریں گے وہ زندہ ہو جائیں گے. اچھا اولیاء اللہ. اچھا اور آپ مریں گے تو ٹھیک ہے، اور آپ مریں گے آپ سنیں گے تو آپ کی قبر کے پاس جا کر کے اگر آپ سے کچھ کہا جائے گا آپ سنیں گے تو، لیکن مدد نہیں کر سکتے. اولیاء اللہ مدد کر سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ آپ مریں گے تو آپ مردہ ہو کے مریں گے کہ زندہ ہو کے مریں گے؟ میں کیا بول رہا ہوں؟ ارے پہلے اپنے بارے میں تو بتا دیجیے بھائی. آپ مردہ ہو کے مریں گے؟ آپ کے بارے میں بول رہا ہوں. چلیے میرے بارے میں ہوگی، اپنے بارے میں بتائیے کہ آپ مریں گے تو ولی اللہ ہو کے مریں گے کہ مردہ ہو کے مریں گے؟ میں کیا بول رہا ہوں؟ نہیں اپنے بارے میں کیوں نہیں بتاتے ہیں بھائی جان؟ اپنے بارے میں بھی بتا دیا نا. آپ یہ بتائیے اہل حدیث ہیں؟ ارے پیارے بھائی آپ واٹس ایپ پہ اتنی لمبی چوڑی ڈنگیں آنکھتے ہیں کہ کوئی اہل حدیث مجھ سے بات کر لے، یہ کر لے، وہ کر لے، ہین تین پر اور آپ کو بات کرنے نہیں آتا ہے، آپ کو کچھ علم نہیں ہے مردہ سننے پر. کیسے اب سنیں ابن وہاب نجدی. ارے ازدی نزدی کے بات چھوڑو میرے بھائی، یہ بتاؤ کہ کون سنتا ہے مردہ کی زندہ؟ آپ میری بات سنیں بس میری بات سنیں نا. جب دو کوڑی کا تم کو علم نہیں رہتا ہے تو پھر واٹس ایپ میں آ کے فڑفڑاتے کا ہے ہو؟ بولیے. ارے نہیں جب دو کوڑی کا علم نہیں ہے تو تم لوگ واٹس ایپ میں آ کر کے اچھل کود کیوں کرتے ہو؟ جب مردہ اور زندہ نہیں معلوم تو یہ سنے گا وہ سنے گا، وہ زندہ ہو کے سنے گا، وہ مر کے سنے گا، پھر وہ زندہ ہو جائے گا، پھر عام مسلمان زندہ ہو کے سنے گا، پھر عام مسلمان مردہ ہو کے سنے گا، پھر کافر مردہ ہو کے سنے گا، پھر کافر زندہ ہو. یار جب نالج نہیں ہے تو واٹس ایپ میں لمبا چوڑا اسٹیٹس کیوں ڈالتے ہو؟ اور لمبا چوڑا ایک آڈیو ملی تمہاری، بولے میں بولا لگاتا ہوں بھائی، لگتا ہے کوئی علمی صلاحیت ہوگا، لیکن تم تو یہ ٹھنٹن گوپال نکلے. بولیے ابھی وقت سے بتاؤ کون سنتا ہے مردہ یا زندہ؟ بولیے کون سنتا ہے مردہ یا زندہ؟ تم نے بھونک لیا. ارے بھائی میں کتا تھوڑی جو احمد رضا نے کہا کہ وہ والا نسل کا جو نا کتا ہے، تم اس کے بچے ہو والا نسل کے، تو کتا تم نہ بھونکو گے. تمہارا جوتا اگر کوئی کھا لے تو برتن کو 7 بار جو ہے دھونا پڑے گا. کتے کے جوتے برتن کو 7 بار دھونا پڑتا ہے، معلوم اللہ رسول کی حدیث ہے. بول لیا. ارے یار تم لوگ جو ہیرو بن کر کے واٹس ایپ میں تم لوگ آڈیو ڈالتے ہو ایسے ویسے، ابھی تمہارے نمبر کے ارے ابھی تمہارے نمبر کے ساتھ جائے گا ابھی آڈیو یوٹیوب میں، کیسا لگے گا؟ لوگ سنیں گے تمہارے منہ پر، بولیں گے یار تم کو دو کالے کا علم نہیں ہے. ایسا ہے نا، آپ یوٹیوب پہ ڈالو کہیں پر ڈالو، ٹھیک ہے. آپ کو اگر بات کرنا ہے، ارے بات تو کہاں کر رہے ہو یار تم؟ میری بات سنیں، اگر آپ کو بات کرنا ہے میری بات سنیں. آپ ایک دم کال لگا رہے ہیں، ایک دم سوال کر رہے ہیں. اچھا آرام سے کال لگا کے بات کریں. میری بات سنیں، اگر آپ کو بات کرنا ہے آپ اپنا موقف بتائیں. آپ کا موقف. ارے یار عجیب آدمی ہو یار، موقف بتائیں تو مردے سنتے ہیں. میری بات سنیں، تم کو تمہارا موقف نہیں معلوم کہ مردے سنتے ہیں کہ زندہ سنتے ہیں. رکھو